I had the general who was very impressive. अस्सलामुअलैकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। बड़ी खबर है फील्ड मार्शल हाफिज जनरल आसिम मुनीर के हवाले से। उनकी जाने की बातें हो रही हैं, और क्या उनकी जाने की बातें दुरुस्त हैं, हम इसकी अंदरूनी कहानी आपको बताएंगे। लेकिन पहले एक बात ज़रूर याद रखें कि जूं और जब जब हाफिज जनरल आसिम मुनीर रख के इंडिया की मंजी ठोकते हैं और इंडिया के गोदी मीडिया के कानों से भी और पता नहीं किस किस जगह से धुआं निकलता है, तो अजीत डोवल के पाकिस्तान में मौजूद किरदार जो प्रॉक्सीज हैं उसकी, और जो लंदन में बैठी हुई फिफ्थ जनरेशन वार की दोगली अबलागी जंग की नर्सरी से नमू पाने वाले पुर्जे हैं, इसके साथ जो अमेरिका में भी बैठे हुए हैं, वो प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं कि हाफिज जनरल आसिम मुनीर बस 2025 में जा रहे हैं। ये जो साल है उनकी रवानगी का साल है। तो अब कुछ इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स, जिसमें फाइनेंशियल टाइम भी है, उन्होंने हाफिज जनरल आसिम मुनीर के सिलसिले में एक जामे रिपोर्ट जारी की है और ये बताया है कि किस तरह अपनी पॉलिसीज के जरिए ट्रंप को उन्होंने करीब किया और मोदी भारत को दूर किया। जब जब ये बातें होती हैं तो तब तक फील्ड मार्शल हाफिज जनरल आसिम मुनीर के हवाले से प्रोपेगेंडा होता है। इसमें हमारे कुछ जय्यद सहाफ़ी भी शामिल हैं जिन्हें शायद कानून का कख पता नहीं है। कानून इस हवाले से क्या कहता है, और फील्ड मार्शल हाफिज जनरल आसिम मुनीर समेत जॉइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तो अफवाज के जो सरबराहान हैं वो कब तक अपने ओहदे पर रहेंगे, उनकी मुद्दत मुलाजमत कब ख़त्म हो रही है, इस पर हमने बात करनी है और आपको बताना है, समझाना है, और इससे खबर क्या बनती है वो आपने खुद फैसला कर लेना है। अब तो सेनेटर फैसल वाडा भी बोल पड़े हैं। पहले स्टेटमेंट में सेनेटर फैसल वाडा की आप तक शेयर कर दूं, उसके बाद सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के साबिक तर्जमान, 8 साल तक उनके तर्जमान रहे हैं, मियाँ शमस साहब। उन्होंने जो स्टेटस लगाया है, उन्होंने जो खबर दी है, उस खबर में ही सब कुछ है, और उस खबर के बाद पता चल जाएगा कि आसिम मुनीर साहब जा रहे हैं या फिर मज़ीद कई सालों तक इसी सिस्टम में रहकर इनकी मंजी ठोकने जा रहे हैं। तो फैसल वाडा साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, असद कैसर, महमूद खान अचकरे दीगर ने किया था जी कि मुल्क में मार्शल लॉ है, जमहूरी सिस्टम ही नहीं चल रहा। तो फैसल वाडा ने रद्द अमल देते हुए ये कहा है कि एक्सटेंशन नहीं, तसलसल जारी रहेगा, किसी के बाप में दम है तो रोक कर दिखाए। अब फैसल वाडा साहब ने तो कह दिया जी कि किसी दे प्यो दे विच दम है ना ते रोक के वहाए, ये तसलसल जारी रहेगा। और जो 29 नवंबर 2025 की बातें कर रहे हैं, मियाँ शमस साहब ने जो उसका जवाब दिया है और जो कानून के तनाजुर में उन्होंने बात की है, वो बात ये है कि असद कैसर खसियानी बिल्ली स्पीकर रह चुका है, उसको पता होना चाहिए कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की मुद्दत मुलाजमत 29 नवंबर 2027, तारीख याद रखें, 29 नवंबर 2027 को ख़त्म होगी, ना कि 29 नवंबर 2025 को। आर्मी एक्ट सेक्शन 8 पढ़ लें, लिहाजा तुम लोगों की माफ़ी डस्टबिन में, यानी तो माफ़ी निश्ता। झूठ बोला है, यानी उन्होंने फिर बहुत बड़े जोकर और शोबदाबाज मस्खरे हैं। उनके वालिद हैं ज़फ़र इकबाल, बहुत बड़े शायर हैं, उनका शेर उन्होंने लिखा है, झूठ बोला है तो कायम भी रहो इस पर ज़फ़र, आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए। अब जिस सेक्शन का उन्होंने हवाला दिया है, उस सेक्शन यानी सेक्शन 8 की सब क्लास नंबर 4 है, और जिसमें 3 साल से जो मुद्दत है वो 5 साल बढ़ाई गई है, और ये पहले दिन से ही तस्वुर होगी, यानी 3 साल से मुद्दत बढ़ाकर जो 5 साल हुई है वो पहले दिन से ही तस्वुर होगी, और ये मुद्दत 2025 तक नहीं बल्कि 2027 तक है। और ये जो झूठ बोल रहे हैं, जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, जो मैंने जिक्र किया ना, जूं आसिम मुनीर साहब मंजी ठीक तरह से इंडिया की ठोकते हैं तो उनकी प्रॉक्सीज एक्टिव हो जाती हैं।
تو اس میں نہ صرف تینوں افواج کے جو چیفز ہیں جس میں فیلڈ مارشل حافظ جنرل عاصم منیر ہے، اس کے ساتھ ساتھ لیفٹیننٹ جنرل جو چیئرمین جوائنٹ چیف آف آرمی سٹاف ہیں، جن کا نام آرمی چیف کی دور میں بھی آیا تھا، اس حوالے سے بھی انہوں نے پراپوگنڈا یہ کیا کہ چلیں یہ تو 25 کو ریٹائر ہو رہے ہیں، تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یہ جو قانون بنا ہے، جو اس کا سیکشن 8 ہے اور سب کلاس 4 ہے، اس کو ذرا دھیان سے پڑھ لیں۔ ساحر شمشاد صاحب بھی کہیں نہیں جا رہے، وہ بھی یہیں پڑھیں گے، اور عاصم منیر صاحب کی ٹیم کے ساتھ مل کر یہ سارے ان کی منجی ٹھوکیں گے۔ یہ جو معافی چاہ رہے ہیں، ان کسی کو معافی ملنے والی نہیں ہے۔ فیصل واڈا نے بھی بات کر دی ہے کہ کسی کا باپ بھی نہیں اس تسلسل کو روک سکتا، اس لیے پہلے فیلڈ مارشل کو صدر مملکت بنانے کی انہوں نے ہوائی اڑائی، وہ پراپوگنڈا دم توڑ گیا۔ تو اب 2025 یعنی 29 نومبر 2025 یہ جو سال ہے وہ لے آئے ہیں کہ یہ جا رہے ہیں۔ میاں شمس صاحب نے تو بہت ہی خوبصورت بات کر دی ہے، انہوں نے تو یہ کہہ دیا جی کہ معافی جو ہے نا وہ ڈسٹ بین میں ہے، معافی نشتہ ہے۔ دوسری جانب پر ایک اور خبر جو انڈیا میں دھماکہ بنی ہوئی ہے، جس نے انڈیا کے کانوں سے دھواں نکالا ہوا ہے، وہ حافظ جنرل عاصم منیر کی سٹیٹمنٹ ہے۔ وہ سٹیٹمنٹ میں آپ کو اس کا مفہوم بتا دیتا ہوں، یعنی وہ جو کہنا چاہتے تھے انہوں نے کہہ دیا اور انڈیا کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئیں۔ سٹیٹمنٹ یہ تھی کہ یہ بھارت ہمارا پانی بند کرنے کی دھمکی دیتا ہے، 10 میزائل مارے تو پتہ اسے چل جائے گا، اور ہم ایک نیوکلیئر ایک جوہری طاقت ہے، اگر یہ ہمیں کچھ کرے گا یا نیچا دکھانے کی ہمیں کوئی کوشش کرے گا تو ہم آدھی دنیا کو ساتھ لے کر ڈوبیں گے۔ اب اس کو پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے، لیکن سپر پاور یعنی امریکہ میں کھڑے ہو کر حافظ جنرل عاصم منیر نے، فیلڈ مارشل نے ان کی منجی ٹھوکی ہے اور انڈیا کی چیخیں نکل رہی ہیں۔ تو میں نے جو بات کی ہے نا کہ جوں وہ منجی ٹھوکتے ہیں، ان کی چیخیں نکلتی ہیں، تو پھر یہ پراکسیز ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ اب یہ سارے مل کر چاہتے ہیں کہ کسی طریقے ایسا فیک پراپوگنڈا کیا جائے پراکسیز کے ذریعے کہ اس سال میں تو گے حافظ صاحب، تو پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا۔ اس سال میں نہیں بلکہ 2027 تک، اور یہ قانون 2027 تک کہتا ہے، پہلے دن سے لے کر 2027 یعنی 5 سال تک، 3 سال تک نہیں 5 سال تک۔ تو اس لیے یہ پراپوگنڈے آنے والے دنوں میں مزید کچھ سینئر صحافی جو ہیں قانون پڑھتے نہیں ہیں، ککھ انہیں علم نہیں ہے، فکری بددیانت ہے، انٹلیکچوئل ڈسونیسٹ ہیں، وہ یا تو جانتے کچھ نہیں ہیں یا پھر جانتے ہوئے بددیانتی کر جاتے ہیں، تو ان سے بچیں، ان نیم حکیم تجزیہ کاروں سے، فکری بددیانتوں سے، پاکستانی قوم سے میری اپیل ہے بچیں۔ یہ فیلڈ مارشل کے خلاف غلط پراپوگنڈا کرتے ہیں اور خود ہی پراپوگنڈا جنریٹ کر کے اسے وائرل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دور دور تک اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ ان کی اور انڈیا کی مزید منجی ٹھکنی ہے، اور انڈیا والوں کو آنے والے دنوں میں مزید لگ پتہ جائے گا۔ ایک ویلاگ آپ انتظار کیجئے گا، 17 اگست سے پہلے ایک پاکستان کے جنرل ہوئے ہیں، ان کا نامکمل ایجنڈا ہے، وہ ان کا جو نامکمل ایجنڈا ہے اس کی بنیاد یا اس کا پہلا قدم جو ہے وہ 17 اگست کو امریکہ میں اٹھایا جانا ہے۔ اس پر ہم ڈیٹیل ایک ویلاگ کر لیں گے، اس میں بھی ان سب کی چیزیں نکالنی ہیں۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔